ऑब्जेक्टिव नंबर 4 का दूसरा टॉपिक कम्युनिटी डेवलपमेंट एंड सोशल कोहेजन पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इस टॉपिक को इंट्रोड्यूस करते हैं कि व्हाट डज कम्युनिटी डेवलपमेंट मीन एंड व्हाट इज सोशल कोहेजन। कम्युनिटी डेवलपमेंट क्या है, सोशल कोहेजन क्या है, ये चीज़ आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। तो इंट्रोडक्शन में हमने लिखा है Human beings live in communities where they interact, cooperate, and depend upon one another for social and economic well-being. इंसान, जैसे हमने पहले लेक्चर में कहा था, अकेले नहीं रहता और शायद अकेला रह भी नहीं सकता। अगर रहेगा तो वो किसी वो जो हमने डिस्कस किया था कि प्री सोशल एरा का एक टाइम होगा कि जब माशरा वजूद में ही नहीं आया था, इंसान उस वक्त अकेले रह रहा था, विदाउट एनी सिविलाइजेशन, विदाउट एनी स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ। तो यहाँ पे हमने यही लिखा है कि ह्यूमन बीइंग्स लिव इन कम्युनिटीज। इंसान अकेले नहीं रहता, बिरादरियों में रहता है, ग्रुप की शक्ल में रहता है, मोहल्ले में रहता है, जहाँ पे वो एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं और अपनी समाजी और मुआशी तरक्की के लिए एक दूसरे पर इन्हिसार करते हैं। ठीक है, इस सेंटेंस का ये मतलब है। और दूसरा सेंटेंस यहाँ पे है, The progress of a society is closely linked to the development of its communities and the strength of social relationships among its members। कि किसी भी माशरे में तरक्की जो होती है वो इंतहाई करीबी ताल्लुक रखती है बिरादरियों की तरक्की के साथ। यानी अगर किसी माशरे में आबाद जो कौमें हैं, जो बिरादरियां हैं, अगर वो तरक्की याफ्ता है तो इसका मतलब ये होगा कि वो माशरा तरक्की याफ्ता होगा। अगर वो तरक्की याफ्ता नहीं है तो आपका जो माशरा है उन बिरादरियों से जो बना है वो तरक्की याफ्ता नहीं कहला सकता। एंड द स्ट्रेंथ ऑफ सोशल रिलेशनशिप्स अमंग इट्स मेंबर्स। दूसरी बात यह है कि जो समाजी ताल्लुकात है किसी भी माशरे के अफराद के दरमियान, अगर वो अच्छे हैं, अगर वो मजबूत है, तो इस बात पर भी माशरे की तरक्की मुनहसर होती है। यानी अगर वो मजबूत होते हैं तो माशरा तरक्की याफ्ता होगा। अब चूंकि इस टॉपिक में दो चीजें हैं, एक कम्युनिटी डेवलपमेंट है और दूसरा सोशल कोहेजन है। यहाँ हम इसको डिफाइन करते हैं, किसको? सबसे पहले कम्युनिटी डेवलपमेंट को। Community development focuses on improving the living standards of people through collective efforts। कम्युनिटी डेवलपमेंट जैसे नाम से जाहिर है कि किसी भी बरादरी की जो तरक्की है वो किस बात पे ज्यादा फोकस करती है? इम्प्रूविंग द लिविंग स्टैंडर्ड्स ऑफ पीपल। लोगों की जो जिंदगी का मेयार है उसमें बेहतरी लाने के लिए ये काम करती है कम्युनिटी डेवलपमेंट थ्रू कलेक्टिव एफर्ट्स। थ्रू कलेक्टिव एफर्ट्स का क्या मतलब है? कि इज्तिमाई कोशिशों के जरिए क्या किया जाए? कम्युनिटी के लोगों, बिरादरी के लोगों का जो मेयार जिंदगी है उसको बेहतर बनाया जाए। जबकि सोशल कोहेजन क्या करता है? इसका मतलब क्या है? सोशल कोहेजन प्रमोट्स। सोशल कोहेजन को अगर आप उर्दू में तर्जुमा करते हैं तो इसका तर्जुमा क्या होगा? सोशल कोहेजन, समाजी जुड़ाव। ये प्रमोट करता है, फरोग देता है यूनिटी, ट्रस्ट एंड कोऑपरेशन, इत्तेहाद, एतमाद और तावन को, एंड अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग अमंग इंडिविजुअल्स, और लोगों में और अफराद में अपनाइयत के एहसास को भी फरोग देता है। ठीक है जी। यहाँ पे हम एक एग्जांपल भी देने की कोशिश करते हैं। इन पाकिस्तान, पर्टिकुलर इन बलोचिस्तान, कम्युनिटी डेवलपमेंट एंड सोशल कोहेजन आर वाइटल फॉर एड्रेसिंग इश्यूज सच एज poverty, illiteracy, unemployment, lack of infrastructure and social fragmentation। ठीक है जी। पाकिस्तान और बिलखसूस बलूचिस्तान में कम्युनिटी डेवलपमेंट और सोशल कोहेजन बहुत ज़रूरी है। किन मसाइल के हल के लिए? पावर्टी गुर्बत, इलिटरेसी नाख्वानदगी, अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी, लेक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर जो ढांचा है उसकी अदम दस्तियाबी, और सोशल फ्रेगमेंटेशन और समाजी तकसीम।
کہ جو مسائل ہیں ان مسائل کے حل کے لیے کمیونٹی ڈیولپمنٹ اور سوشل کوہیژن بہت لازمی ہے. اسٹرانگ کمیونٹیز کین موبلائز local resources, solve problems collectively and contribute to sustainable development. اب جو مضبوط برادریاں ہوتی ہیں وہ کیا کر سکتی ہے؟ وہ مقامی وسائل کا بہتر استعمال کر سکتی ہے، موبلائز کر سکتی ہے. ایسے کئی ایگزامپل موجود ہیں ہمارے صوبے میں، ہمارے ملک میں، کہ وسائل تو ہیں لیکن ان کا بہتر استعمال نہیں کیا جا سکتا. اب آپ سیندک اور ریکوڈک کے جو منصوبے ہیں بلوچستان میں جو چل رہے ہیں، کثیر تعداد میں سونا اور کاپر جیسے معدنیات موجود ہیں لیکن ان کا بہتر استعمال نہیں کیا جا سکتا. آپ کے صوبے میں یہ جو مسائل ہیں ان مسائل کو کبھی آپ نے پڑھا ہے یا ان کا تجزیہ اگر کیا ہے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ پاکستان اور بالخصوص بلوچستان، اس میں غربت کی لیول کیا ہے، پورے ملک سے زیادہ ہے. اسی طرح الٹریسی، ناخواندگی، پڑھے لکھے لوگوں کی تعداد میں بہت زیادہ کمی آپ کو ملے گی. ان امپلائمنٹ، صوبے کی آبادی بھی باقی صوبوں کی نسبت کم ہے لیکن بے روزگاری ان سے زیادہ ہے باقی صوبوں سے. لیک آف انفراسٹرکچر، آپ کے صوبے میں کوئی ایک بھی موٹر وے نہیں ہے، آپ کے صوبے میں کوئی بھی ریپڈ ٹرانزٹ ٹرین نہیں ہے. اسی طرح باقی چیزوں کو اگر آپ دیکھ لیں، آپ کے صوبے میں پی ٹی سی ایل اور ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیز جو ہیں وہ اتنا پرفارم نہیں کر رہی جنہیں باقی صوبوں میں کر رہی ہے. اور سوشل فریگمنٹیشن وہ بھی اتنی زیادہ ہے باقی صوبوں کی نسبت. یہاں آپ کے معاشرے میں جو لوگ رہتے ہیں وہ تقسیم کے ساتھ رہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. دوسرا کانسیپٹ اینڈ میننگ آف کمیونٹی ڈیولپمنٹ سوشل کوہیژن. اب آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کا کیا مطلب ہے اور سوشل کوہیژن کا کیا مطلب ہے، لیکن پھر بھی اس کو ہم کیٹیگوریکلی ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کمیونٹی ڈیولپمنٹ refers to a process through which people collectively identify their needs, utilize available resources, and work together to improve their social, economic, cultural, and environmental conditions. کمیونٹی ڈیولپمنٹ سے کیا مطلب ہے؟ اس سے مطلب ایک عمل ہے جس کے ذریعے لوگ اجتماعی طور پر اپنی ضروریات کا تعین کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد کیا کرتے ہیں، وسائل کو جو ہے، جو موجودہ وسائل ہیں ان کو بہتر طریقے سے استعمال کرتے ہیں. کس لیے استعمال کرتے ہیں؟ کہ یہ جو ضروریات ہیں جو متعین کی گئی ہیں ان کو پورا کیا جا سکے. and work together to improve their social, economic, cultural and environmental conditions. اور ایک ساتھ کام کرتے ہیں تاکہ ان کی سماجی، معاشی، ثقافتی اور ماحولیاتی جو حالات ہیں اس میں بہتری لائی جا سکے. It is based on the idea that people themselves should participate in solving the problems affecting their lives. اس کا اصل میں مطلب کیا ہے؟ کس بات پہ یہ جو کمیونٹی ڈیولپمنٹ کا کانسیپٹ ہے کڑا ہے؟ یہ اس بات پہ کڑا ہے، بیس کرتا ہے کہ لوگ اپنے مسائل کے حل کے لیے خود کوشش کریں، یہ نہیں کہ ہر بات کے لیے سرکار کی طرف رجوع کریں. اس کا اصل مطلب یہی ہے. اور اس کے علاوہ دوسرا جو ٹاپک ہے وہ کیا ہے؟ سوشل کوہیژن. سوشل کوہیژن ریفرز ٹو دی ڈگری آف ٹرسٹ، سولیڈیرٹی، انکلوژن، کوآپریشن among members of a society. اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی معاشرے کے جو افراد ہیں ان کے درمیان یہ تین چار چیزیں کس طرح کی ہیں. اعتماد کیسا ہے؟ اس صوبے میں، اس ملک میں نہ ہونے کے برابر ہے. کوئی بھی کسی پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے. سولیڈیرٹی، یکجہتی، کلاس میں بھی میں نے بتایا تھا کہ ایک سمت معلوم کرنا ہوتا ہے قومی تعمیر کے ذریعے قومی ترقی کا، جو کہ نہیں ہے. سولیڈیرٹی یعنی یکجہتی کس لیول کی؟ انکلوژن. انکلوژن کا مطلب یہ ہے کہ تمام لوگ ترقی کے عمل کا حصہ ہو. کوآپریشن، تعاون. ٹھیک ہے جی. یہ تمام چیزیں. It reflects how strong individuals feel connected to their community and willing to work together for the common good. یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے، منعکس کرتا ہے. ریفلیکٹ کا مطلب یہی ہے کہ کیسے جو انڈیویجولز ہے افراد معاشرے میں وہ کس لیول کے ساتھ جڑے رہتے ہیں اپنی کمیونٹی کے ساتھ، اور کس ڈگری تک، کس لیول تک وہ اس بات کے لیے تیار ہیں کہ وہ ایک ساتھ کام کرے
अपने इज्तिमाई भलाई के लिए। इसके लिए हमने एग्जांपल दी है, द कंस्ट्रक्शन ऑफ विलेज रोड्स, वाटर सप्लाई स्कीम्स एंड स्कूल्स थ्रू कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इन रूरल पाकिस्तान डेमोन्स्ट्रेट्स कम्युनिटी डेवलपमेंट। आपने देखा होगा कि जो देही इलाके हैं, जो विलेज साइड ऑफ पाकिस्तानी सोसाइटी है, वहां पे कम्युनिटी डेवलपमेंट और सोशल कोहेजन अर्बन या शहरी इलाकों की बनस्बत ज्यादा होती है। अगर वहां पे कोई रोड बन रहा है, अगर वहां पे कोई पानी वाला मंसूबा लाना है, या वहां पे कोई स्कूल बनाना है, या मौजूदा स्कूलों की हालत बेहतर करनी है, तो लोग वहां पे मिल बैठकर मसाइल के हल के लिए सलाह व मशवरा करते हैं और फिर मिल बैठकर इनका हल निकालने की कोशिश करते हैं। इसी को कम्युनिटी पार्टिसिपेशन कहते हैं। ठीक है जी। नंबर थर्ड है नेचर ऑफ कम्युनिटी डेवलपमेंट एंड सोशल कोहेशन। नेचर क्या है इन दो चीजों का? सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें पांच छह चीजें हमने लिखी हैं, मुख्तसर तौर पर हम इनको देखने की कोशिश करते हैं। नेचर सबसे पहले पार्टिसिपेटरी, बोथ कॉन्सेप्ट्स एम्फेसाइज एक्टिव इन्वॉल्वमेंट ऑफ कम्युनिटी मेंबर्स इन प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग। दोनों जो कॉन्सेप्ट्स है कम्युनिटी डेवलपमेंट एंड सोशल कोहेजन का, क्या करते हैं, एम्फेसाइज करते हैं, जोर देते हैं किस बात पे, कि जो बिरादरियां हैं, उनके जो मेंबर हैं, वो एक्टिव तौर पर शामिल हो जाए प्लानिंग, मनसूबाबंदी में और डिसीजन मेकिंग और फैसला साजी में। मतलब जैसे पहले हमने बात की है कि जो टाइप्स ऑफ सिटीजनशिप है, उसमें पार्टिसिपेटरी सिटीजनशिप को हमने पढ़ा था, ये सबसे बेहतर होता है। इसके जरिए आप कम्युनिटी को डेवलप कर सकते हैं, इसके जरिए आप सोशल कोहेजन को यकीनी बना सकते हैं। दूसरा है पीपल सेंटर्ड, द फोकस रिमेन्स ऑन इम्प्रूविंग द वेलफेयर एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ पीपल। जाहिर सी बात है, कम्युनिटी डेवलपमेंट अगर है तो वो भी लोगों से मुतल्लिक है, सोशल कोहेजन अगर है तो वो भी लोगों से मुतल्लिक है। लोगों की जिंदगी में तरक्की लाने के लिए और उनके मेयार जिंदगी बेहतर बनाने के लिए ये दोनों जो प्रोसेस है, ये शुरू होते हैं और फिर लोगों का जो मेयार जिंदगी है बेहतर हो जाता है। कम्युनिटी continuous process development and social integration require continuous efforts rather than temporary interventions। डेवलपमेंट तरक्की और ये जो समाजी जुड़ाव है या समाजी इंजमाम जो है, इसको किस बात की जरूरत होती है, कंटिन्यूअस एफर्ट्स, यानी जारी कोशिश, कोशिश जारी रहनी चाहिए। यानी कि आपने एक दो तीन दफा कोशिश किया, आपको कुछ मिला या नहीं मिला, आपने कोशिश करना तर्क कर दिया। आपकी जो ये कोशिशें हैं, ये आपने जारी रखनी है। ये टेम्पररी इंटरवेंशंस यानी आरजी जो मुदाखलत अमल दखल है, इससे ये काम नहीं होगा। इंक्लूसिव, इंक्लूसिव का मतलब ये कि तमाम लोग इस अमल का हिस्सा हो। ऑल मेंबर्स ऑफ सोसाइटी रिगार्डलेस ऑफ जेंडर, एथनिसिटी, रिलीजन और सोशल स्टेटस शुड बी इंक्लूडेड। तमाम लोगों को आप शामिल करते हैं। आपने इस बात को नहीं देखना कि कोई जेंडर है उसको शामिल नहीं करना और किसी और जेंडर को शामिल करना, फॉर एग्जाम्पल मैन एंड फीमेल। एथनिसिटी, किसी के कबीले को आपने नहीं देखना कि किस कौमियत से उसका ताल्लुक है। अगर वो इस मुल्क के शहरी है तो आपने उसको इस अमल का हिस्सा समझना है। किसी के दीन को आपने नहीं देखना, कोई शिया है, कोई सुन्नी है, कोई ईसाई है, कोई हिंदू है, तमाम अगर शहरी है मुल्क के, तो सब इन जो अमल है, फनामिना है, इसका हिस्सा होना चाहिए, शुड बी इंक्लूड। कोऑपरेटिव, इसमें हम यही कहते हैं कि तमाम लोग क्या करें, ताउन की बुनियाद पर काम करें। इसके बाद है डायनेमिक, कम्युनिटी नीड्स चेंज ओवर टाइम। बिरादरी की जो जरूरियात होती है वो वक्त गुजरने के साथ बदल जाती है। रिक्वायरिंग फ्लेक्सिबल अप्रोचेस टू डेवलपमेंट एंड एंगेजमेंट। आपने अपने अप्रोच को वक्त के साथ बदलना है। इसका ये मतलब एग्जांपल फ्रॉम बलूचिस्तान हमने इसमें इंक्लूड किया है। इन मैनी रूरल एरियाज लोकल कम्युनिटीज collectively maintain irrigation system। कारेज का जो एक सिस्टम है, आपने नाम भी सुना होगा, कारेजात। तो लोकल जो मकामी जो बिरादरियां होती है, जो लोग होते हैं, वो इज्तिमाई तौर पर आपाशी के निज़ाम या कारेज वगैरह को क्या करते हैं, बरकरार रखने की कोशिश करते हैं। डिमॉन्स्ट्रेटिंग, इससे क्या जाहिर होता है, डिमॉन्स्ट्रेट मतलब जाहिर होना, पार्टिसिपेशन
اس میں اشتراک، تعاون اور کمیونٹی اونرشپ، ہر بندہ اپنی برادری کو اپنا سمجھے، تو یہ ظاہر ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. فورتھ پہ ہیں کریکٹرسٹکس آف سوشلی کوہیزو اینڈ ڈیولپڈ کمیونٹیز. سماجی طور پر مضبوط جڑاؤ اور ترقی یافتہ برادریاں کن خصوصیات کی حامل ہوتی ہیں؟ سینس آف بلانگنگ، ان میں سینس آف بلانگنگ ہوتی ہے. اس کے بعد باہمی اعتماد ہوتا ہے. اس کے بعد ایکٹیو پارٹیسپیشن ہوتی ہے، لوگ ترقی کے عمل میں، سماجی جڑاؤ یا یکجہتی کے عمل میں ایکٹیو ہو کر شرکت کرتے ہیں. شیئرڈ ویلیوز اینڈ گولز، مقاصد اور اقدار جو ہے وہ مشترک ہوتی ہے. ریسپیکٹ فار ڈائیورسٹی، جو تنوع ہوتا ہے اس کا احترام کیا جاتا ہے. اس پہلے بھی ہم نے کلاس میں کئی دفعہ بات کی ہے کہ معاشرے میں اگر مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں، مختلف رسم و رواج کے لوگ موجود ہیں، مختلف قومیتیں موجود ہیں، مختلف مذہب کے لوگ موجود ہیں، تو اس کے لیے احترام ہونا چاہیے. کسی نے بھی یہ نہیں سمجھنا کہ میرا جو دین ہے، میری جو زبان ہے، میرا جو رواج ہے وہ دوسروں سے برتر ہے. ٹھیک ہے جی. سکس پہ ہے اسٹرانگ سوشل سپورٹ نیٹورکس. انڈیویجولز ہیلپ ون اندر ڈیورنگ کرائسز اینڈ ایمرجنسیز. بحران کے وقت، ایمرجنسی، ہنگامی صورتحال کے وقت لوگ ایک دوسرے کی مدد کے لیے آ جاتے ہیں. یہ نہیں کہ گھر بیٹھے رہے کہ یہ تو میرا مسئلہ نہیں ہے. یہ جب تک میرا مسئلہ نہیں بنتا تب تک میں نہ اپنے گھر سے نکلوں گا نہ کسی کے ساتھ تعاون کروں گا. یہ والی اپروچ نہیں ہونی چاہیے. فار ایگزامپل، ڈیورنگ نیچرل ڈیزاسٹر ان بلوچستان لوکل کمیونٹیز often provide shelter. ٹھیک ہے، شیلٹر دیتے ہیں، خوراک دیتے ہیں. اسسٹنس ٹو افیکٹڈ فیملیز، جو متاثرہ خاندان ہوتے ہیں ان کو مدد دیتے ہیں. اسے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اسٹرانگ سوشل سپورٹ نیٹورکس. یہ چیز ظاہر ہوتی ہے. نمبر 5 پہ ہے ڈائمینشنز آف کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں سوشل کوہیشن. کون سے ڈائمینشنز ہیں، کون سے زاویے ہیں؟ نمبر 1، سوشل ڈائمینشن کیا ہے؟ سوشل ڈائمینشن اس کا فوکس کرتا ہے، زور دیتا ہے ایجوکیشن، تعلیم پہ، ہیلتھ کیئر، صحت پہ، سوشل ویلفیئر، سماجی بلائی پہ، اینڈ کمیونٹی ویل بینگ، اور برادری کی بلائی اور بہتری کے لیے. دوسرا، اکنامک ڈائمینشن اس کا کیا؟ ایمس ٹو کریٹ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز، روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے کام کیا جاتا ہے. ریڈیوس پاورٹی، غربت کو کم کرنے کے لیے کوشش کی جاتی ہے. اینڈ امپروو لائیولیہڈ، لوگوں کا جو معیار زندگی اس کو بہتر بنانے کے لیے کام کیا جاتا ہے. کلچرل ڈائمینشن، یہ پروموٹ کرتا ہے پریزرویشن آف لوکل ٹریڈیشن، جو مقامی رسم و رواج ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے کام کیا جاتا ہے. وائل انکریجنگ ٹالرنس، برداشت کی جو ویلیو ہے اس کو انکریج کیا جاتا ہے. اینڈ ریسپیکٹ فار ڈائیورسٹی، وہی بات جو پہلے ہم نے کی ہے. پولیٹیکل ڈائمینشن کیا ہے؟ انکریجنگ سٹیزن پارٹیسپیشن ان گورننس اینڈ پبلک ڈیسیجن میکنگ. حکمرانی میں لوگوں کی یا شہریوں کی اشتراک کو انکریج کیا جاتا ہے، اس کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. اور دوسرا، پبلک ڈیسیجن میکنگ، کہ عوام جو ہے وہ فیصلہ سازی کے عمل میں خود کو شامل کریں. انوائرمنٹل ڈائمینشن سپورٹ سسٹینیبل مینجمنٹ آف نیچرل ریسورسز اینڈ انوائرمنٹل پروٹیکشن. آپ اپنے انوائرمنٹ کو محفوظ بنانے کے لیے کام کرتے ہیں. اسی طرح جو قدرتی وسائل ہیں اس کے بہتر انتظام کے لیے آپ مستقل طور پر سپورٹ میکینزم کو بناتے ہیں. بلوچستان سے ایک اور ایگزامپل ہم نے اس میں شامل کیا ہے. کمیونٹی لیڈ واٹر کنزرویشن انیشیٹیوز ہیلپ ایڈریس واٹر اسکیسٹی while strengthening cooperation among local residents. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلوچستان کا جو ایگریکلچرل سیکٹر ہے، زرعی جو شعبہ ہے، وہ بجلی کے نہ ہونے کی وجہ سے، لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بہت زیادہ متاثر ہوتا چلا آیا ہے. اس کے لیے مقامی لوگوں نے کیا کیے؟ سولر شمسیاں لگائی ہیں، بیٹریز لگائی ہیں، پینل لگائے ہیں. ایک متبادل توانائی کے ذریعے کیا کیا ہے؟ اپنے ایگریکلچر سیکٹر کو قائم رکھنے کے لیے کام کی ہے. تو اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ واٹر کنزرویشن انیشیٹوز خود بھی
उठा सकते इकदाम आप कर सकते हैं। नंबर 6 पे है कि कम्युनिटी डेवलपमेंट और सोशल कोहेजन की अहमियत की है। हम ये बात क्यों कर रहे हैं, इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, ठीक है जी। नंबर 1, पावर्टी रिडक्शन। इससे पहली चीज ये होती है कि जो गुर्बत है, जो कि एक बड़ा मसला है सर्वेज में, ओवरऑल मुल्क की जो गुर्बत है वो 40% से ज्यादा दिखाई जा रही है। और गुर्बत का मतलब क्या है? गुर्बत का मतलब ये है कि एक शहरी अपने लिए या अपने बच्चों के लिए 2 वक्त का खाना क्या करें, बराबर ना कर सके, उसका इंतजाम एहतमाम ना कर सके। इन दो चीजों के थ्रू पहली चीज जो होती है या हो सकती है वो पावर्टी रिडक्शन है, कि गुर्बत में आप कमी ला सकते हैं इज्तिमाई कोशिशों के जरिए। इम्प्रूव दूसरा, इम्प्रूव पब्लिक सर्विसेज। कम्युनिटीज कैन एडुकेट फॉर बेटर एजुकेशन, हेल्थ केयर, इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर कम्युनिटीज में अपने हकूक और जिम्मेदारियों के लिए एक नॉलेज मौजूद है तो इससे क्या होगा, इससे माशरे में निज़ाम तालीम, निज़ाम सेहत और ढांचे का जो निज़ाम है वो बेहतर बनाया जाएगा। पीस एंड स्टेबिलिटी। आपके मुल्क में, आपके मुआशरे में अमन बरपा होगा, स्टेबिलिटी आ जाएगी, इस्तेहकाम आ जाएगा, जो कि आजकल बिल्कुल भी नहीं है। नंबर 4, डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन। जमहूरियत पे हमने बात की है, गवर्नेंस पे हमने बात की है। सिटीजन्स क्या करेंगे, वो बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो जाएंगे लोकल गवर्नेंस में, इस पे भी हमने बात की है, लोकल गवर्नेंस। और अवामी उमूर में उनको शामिल करेंगे। डिजास्टर मैनेजमेंट। कम्युनिटीज विद स्ट्रॉन्ग कोहेजन रिस्पॉन्ड मोर इफेक्टिवली टू इमरजेंसीज। हंगामी सूरत हाल या कुदरती आफात के वक्त कम्युनिटीज के जो लोग हैं वो अपने मजबूत जुड़ाव के जरिए बेहतर तौर पर रिस्पॉन्स देते हैं। नंबर 6 is sustainable development. Projects are more successful when local communities will participate. हर वो प्रोजेक्ट ज्यादा कामयाब रहता है जिसमें मकामी लोगों की रजा शामिल होती है, उनकी मंशा शामिल होती है, वो लोग खुद शामिल होते हैं। एग्जाम्पल, many successful rural development programs in Balochistan have achieved positive outcome because local communities were directly involved in planning and implementation. ठीक है जी। इससे क्या होता है, इस एग्जाम्पल से हो गई है कि आपको समझ में आ जाएगा कि आपके सूबे में फॉर एग्जाम्पल एक प्रोग्राम है जो अरसे से चलता आ रहा है, रूरल सपोर्ट प्रोग्राम। रूरल सपोर्ट प्रोग्राम का मतलब ये है कि जो देही इलाके हैं, जो दूर अफ्तादा इलाके सूबे के, उसमें उन इलाकों में निज़ाम तालीम, निज़ाम सेहत और ढांचे का जो निज़ाम है, एग्रीकल्चर सिस्टम है, इरिगेशन सिस्टम है, इन चीज़ों पे काम किया जाए। और माशाल्लाह इसके अच्छे खातर खवा नतायज सामने आ रहे हैं। चैलेंजेस टू कम्युनिटी डेवलपमेंट और सोशल कोहेजन। ये जो दो अमल हैं, इनकी राह में कौन सी चीजें रुकावट है? पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट। मुल्क में, सूबे में गुर्बत है, बेरोजगारी है, ये एक बड़ा मसला है। इलिटरेसी, नाख्वानदगी है। तकरीबन 50% ऑफ द पॉपुलेशन इन बलोचिस्तान इज इलिटरेट, नाख्वानदा है, अनपढ़ है। सोशल इनइक्वालिटी, समाजी अदम बराबरी, इस पे हमने बात की है, ये मौजूद है। ट्राइबल एंड एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स, कबायली और कौमियती तनाज़ात मौजूद हैं, दुश्मनियां हैं। वीक गवर्नेंस, सूबे में, मुल्क में हुक्मरानी जो है वो बहुत कमजोर होती जा रही है। अभी हफ्ते वाले दिन आप लोगों ने देखा होगा कि किस तरह सूबे के सबसे बड़े सिविल अस्पताल में एक ड्यूटी पर मामूर लेडी डॉक्टर को तेजाबी हमले का शिकार बनाया गया है। ठीक है जी। इससे क्या ज़ाहिर होता है? इससे यही ज़ाहिर होता है कि गवर्नेंस, हुक्मरानी जो है वो कमजोर है। नंबर 6, जियोग्राफिक आइसोलेशन। इसी तरह बलूचिस्तान में बहुत ज्यादा ऐसे इलाके हैं जो जियोग्राफिकली, जोग्राफियाई तौर पर तनहा हैं, बाकी सूबे से अलग थलग है। रिमोट रीजन पर्टिकुलर बलूचिस्तान फेस डिफिकल्टी इन डेवलपमेंट अपॉर्चुनिटी। फॉर एग्जांपल, मुस्तकिल की अगर आप बात करें, वो सूबाई दारुल हुकूमत से कितना दूर है। बारकान की अगर आप बात करें, जोब की, अगर शेरानी की अगर आप बात करें, तो इससे ये होता है कि जियोग्राफिक आइसोलेशन की वजह से ये दो चीजें बेहतर तौर पर नहीं की जा सकती। पॉलिटिकल पोलराइजेशन। पॉलिटिकल डिविजन्स में हैंड कलेक्टिव एफर्ट्स फॉर
کمیونٹی ویلفیئر. آج کل یہاں پہ ایک بہت بڑا مسئلہ یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کو سیاسی وابستگی کی بنیاد پر انتقام اور نفرت کا نشانہ بنا رہے ہیں. کسی کا اگر جمعیت کے ساتھ تعلق ہے تو کسی پی ٹی آئی کے ساتھ وابستگی رکھنے والے بندے کو وہ دوسرا بندہ پسند نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی. نمبر 8 پہ ہے کنکلوژن. کنکلوژن میں ہم کیا ڈسکس کریں گے؟ کمیونٹی ڈیولپمنٹ اینڈ سوشل کوہیژن آر انٹر کنیکٹڈ کانسیپٹس that play a crucial role in building sustainable, stable, prosperous, and resilient societies. ریزیلینٹ کا مطلب آپ یہ لے سکتے ہیں کہ مضبوط یا نڈر یا اٹل. ان دونوں عوامل کے ذریعے، ان پروسیس کے ذریعے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں اسٹیبل، مضبوط، خوشحال اور نڈر معاشرے کے قیام میں. کمیونٹی ڈیولپمنٹ امپرووز دی کوالٹی آف لائف آف پیپل تھرو کلیکٹیو ایکشن. اجتماعی ایکشن کے ذریعے، عمل کے ذریعے کمیونٹی ڈیولپمنٹ کیا کرتا ہے؟ لوگوں کے جو معیار زندگی وہ بہتر بناتا ہے. سوشل کوہیژن اسٹرینتھنز ٹرسٹ، انکلوژن اینڈ کوآپریشن امنگ کمیونٹی ممبرز. سوشل کوہیژن کے ذریعے لوگوں کے درمیان اعتماد، اشتراکیت اور تعاون جیسی جو ویلیوز ہے وہ مضبوط ہوتے ہیں. پاکستان اسپیشل بلوچستان promoting community participation, mutual trust, and inclusive development can help address social and economic challenges and contribute to long-term progress and stability. پاکستان خصوصاً بلوچستان میں کمیونٹی پارٹیسپیشن کو فروغ دینا، میوچول ٹرسٹ اینڈ انکلوسیو ڈیولپمنٹ، باہمی اعتماد اور اشتراکی یا اجتماعی ترقی مددگار ثابت ہو سکتی ہے ان مسائل کے حل کے لیے. ٹھیک ہے جی. ہاں بھائی، یہاں پہ ہم نے لکھا ہے کہ ڈیولپمنٹ از ناٹ merely the construction of roads, schools and hospitals. ترقی ترقی صرف سڑکیں، اسکولوں یا اسپتالوں کے بنانے کا نام نہیں ہے، بلکہ it is also the development of trust, cooperation and unity among people. بلکہ یہ جو ترقی ہے کیا ہوتی ہے؟ اعتماد، کوآپریشن، تعاون اور لوگوں کے درمیان اتحاد، اس چیز کو کہتے ہیں. A community that works together grows together. ایک برادری جو ساتھ کام کرتی ہے وہ ساتھ ہی ترقی کرتی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ 2 ایگزامپلز میں نے شامل کیے ہیں، یہ آپ دیکھ کر مجھے بتائیں کہ آپ کو اس سے کیا سمجھ میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی. یہ 2 ایگزامپلز آپ نے پڑھنی ہے، اس سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کس طرح ترقی صرف کنسٹرکشن کا نام نہیں ہے بلکہ ٹرسٹ، کوآپریشن اور یونٹی کا نام. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ لیکچر میں ہم پڑھیں گے اپروچز ٹو افیکٹو کمیونٹی انگیجمنٹ انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی.